अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसे हमने पहले कहा था कि मुस्लिम लीग नून में धड़े बंदी हो रही है और ग्रुप बंदी हो रही है। इस ग्रुप बंदी का इजहार अब वो मीडिया भी कर रहा है जिसे मियां नवाज शरीफ का या मुस्लिम लीग नून का हिमायती अखबार या चैनल कहा जाता है, और उसकी तरफ से भी अब ये कहा जा रहा है कि धड़े बंदी मुस्लिम लीग नून में हो चुकी है। हम ये बहुत पहले कह चुके थे कि मुस्लिम लीग नून के अंदर जो है वो दो ग्रुप बन चुके हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो वाज़ेह होंगे और जब मियां शहबाज शरीफ जेल से बाहर आएंगे तो फिर उसके बाद सूरत हाल तब्दील हो जाएगी और फिर मरियम नवाज जो हर जगह पे आगे आगे नजर आती हैं, फिर मरियम नवाज बैक फुट पे चली जाएंगी और मियां शहबाज शरीफ जो हैं वो आगे बढ़कर मुस्लिम लीग नून की बागडोर संभाल लेंगे। तो मियां शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून की बागडोर अमलन संभाल ली है और इस वक्त सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून के जितने फैसले हैं वो तमाम फैसले मियां नवाज शरीफ के बजाय अब मियां शहबाज शरीफ कर रहे हैं। अलबत्ता उनका ये कहना है कि अगर एक नया सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया जाए, एक नया इमरानी मुआहिदा किया जाए तो फिर मियां नवाज शरीफ को भी कायल किया जा सकता है। लेकिन असल बात यह है कि मियां नवाज शरीफ अगर बयानात का सिलसिला जारी रखेंगे तो फिर मुस्लिम लीग नून का आगे चलना यानी मुक़्तदिर कुव्वतों के साथ चलना शायद ज्यादा आसान नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे सिनेरियो अब तब्दील हो रहा है। एक मरतबा फिर मियां शहबाज शरीफ जो है वो एक्टिव हो चुके हैं। उन्होंने मियां नवाज शरीफ के साथ इब्तिदाई गुफ्तगू भी की है और उसके साथ साथ दीगर अपोजिशन के रहनुमाओं के साथ भी वो मुसलसल राब्ते में हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एक मरतबा फिर पीडीएम का हिस्सा बनाना चाहते हैं, अवामी नेशनल पार्टी को वो पीडीएम का हिस्सा बनाना चाहते हैं, लेकिन मरियम नवाज अभी तक आड़े आ रही हैं और उन्होंने ये कहा है कि जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से माजरत नहीं की जाती उस वक्त तक वो पीडीएम का हिस्सा उन्हें नहीं बनना चाहिए। लेकिन दिलचस्प सूरत हाल ये होगी कि 29 तारीख को यानी कल पीडीएम का अहम तरीन सरबराही इजलास बुलाया जा रहा है। इससे पहले मार्च में ये इजलास हुआ था और मार्च का इजलास इतना तल्ख था कि उसके बाद फिर जो दूरियां थी पीडीएम में वो बढ़ गई और जो इख्तिलाफात थे वो भी खुलकर सामने आ गए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी बिल्कुल आमने सामने आ गए थे, जबकि मौलाना फजल रहमान और अवामी नेशनल पार्टी भी आमने सामने थे। और हमने उस वक्त ये कहा था कि पीडीएम आज अमलन टूट चुकी है और उसके बाद फिर कुछ लोगों ने ये कहा कि पीडीएम नहीं टूटी। हमने ये कहा था कि पीडीएम में जब इतने इख्तिलाफात हो गए हैं तो पीडीएम टूट चुकी है। पीडीएम का एक नए सिरे से आया किया जाएगा और नए सिरे से आया जो है वो मियां शहबाज शरीफ ही कर सकेंगे। मौलाना फजल रहमान इस हवाले से जितनी मर्जी कोशिश करें, जब तक मियां शहबाज शरीफ उनका साथ नहीं देंगे पीडीएम दोबारा से इकट्ठी नहीं हो सकेगी। मियां शहबाज शरीफ ने जेल से आते ही अपोजिशन के साथ राब्ते शुरू कर दिए। जेल के अंदर भी अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो जरदारी एक आला सतही वफ्द के हमरा मुलाकात के लिए गए थे और जैसे ही मियां शहबाज शरीफ इस्लामाबाद आते हैं यहाँ पर वो एक बड़ी जियाफत का एहतमाम करते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत तमाम जमातों को वो मदऊ करते हैं। उसका बुनियादी मकसद ही ये था कि अपोजिशन जो है वो हुकूमत के खिलाफ मुत्तहिद होकर खड़ी हो और इस हुकूमत को जो है वो चलता किया जाए। अब कल सरबराही इजलास है। इस सरबराही इजलास में जहां पर मियां शहबाज शरीफ को मदऊ किया गया है वहीं पर मरियम नवाज को भी मदऊ किया गया है। जो अब तक की सूरत हाल है, जो गुज़िश्ता 2 रोज गुजरे हैं, उन 2 रोज में जो बयानात आए हैं वो बिल्कुल सामने हैं। शाहिद खाकान अब्बासी की बात और उसके ऊपर तायीद मरियम नवाज की ये वाजे कर रही थी कि मरियम नवाज अलग लाइन ले रही हैं, जबकि मियां शहबाज शरीफ ने जो गुफ्तगू की और जिस तरह से उन्होंने गुज़िश्ता रोज एक इंटरव्यू दिया उसमें भी उन्होंने ये कहा कि पीडीएम में तमाम सियासी जमातें शामिल हैं, किसी एक या 2 सियासी जमातों को इनफरादी तौर पर फैसले करने का कोई इख्तियार नहीं है। और ये बात अवामी नेशनल पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हक में जाती है। अब से कुछ देर पहले अपोजिशन खुसूसन मियां शहबाज शरीफ को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से एक पैगाम भिजवाया गया है और वो ये है कि आने वाले बजट के खिलाफ टफ टाइम जो है वो हुकूमत को दिया जाए। इस हवाले से अपोजिशन मुत्तफिक हो और मुत्तफिका तौर पर इस बजट को मुस्तरद कर दे ताकि हुकूमत की आईनी पोजीशन इंतहाई कमजोर हो जाए और इसे घर भेजने में आसानी हो। उसके साथ साथ उन्होंने दूसरा मशवरा ये दिया है कि पीडीएम में मुश्तरका फैसले किए जाएं और आखिरी जो अहम पैगाम है वो पैगाम यह है कि हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए ताकि इस हुकूमत को
چلتا کیا جا سکے۔ تو یہ پیغام جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے میاں شہباز شریف کو دیا جا چکا ہے۔ میاں شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان آج اہم ترین ملاقات ہو رہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان میاں شہباز شریف کے اعزاز میں آج عشائیہ دے رہے ہیں، اس عشائیہ میں دیگر رہنماؤں کو بھی شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ البتہ میاں شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے درمیان جو آنے والا کل ہے اس میں جو اجلاس ہو رہا ہے، سربراہی اجلاس، اس حوالے سے غور کیا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کو دعوت دینے کے حوالے سے بھی غور کیا جائے گا کہ آیا انہیں مدعو کیا جائے یا نہیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان ایک مرتبہ پھر یہ کہیں گے کہ ہمیں دیگر اپوزیشن جماعتوں سے بات کرنی چاہیے، اس کے بعد انہیں مدعو کرنا چاہیے۔ ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ میاں شہباز شریف مولانا فضل الرحمان کو تجویز دیں گے کہ وہ تمام ممبر جماعتوں کے سربراہوں کے ساتھ ٹیلیفونک گفتگو کریں، اور اس ٹیلیفونک رابطے کے بعد اگر تمام ارکان کی رائے آ جاتی ہے کہ پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی کو دعوت دی جائے تو پھر کثرت رائے سے فیصلہ کر کے دونوں جماعتوں کو مدعو کیا جائے تاکہ دوبارہ سے پی ڈی ایم کا احیا کیا جا سکے اور متفقہ طور پر آگے بڑھا جا سکے۔ ہمارے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ میاں شہباز شریف ان دنوں میں رابطے میں ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے ساتھ، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی میاں شہباز شریف پر اعتماد کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ سید یوسف رضا گیلانی جو کہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں، ان کے ذریعے آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری تک میاں شہباز شریف کا پیغام پہنچ چکا ہے۔ دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز یہ کہتی ہیں کہ اب تک ہم نے جو کامیابیاں حاصل کی ہیں وہ مفاہمت کی پالیسی کے بجائے مزاحمت کی پالیسی کے ساتھ ہم نے کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ میاں نواز شریف کا جو بیانیہ تھا، دو ٹوک بیانیہ، اس بیانیے کی وجہ سے ہمیں ضمنی انتخابات میں کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ اگر مفاہمتی پالیسی اتنی کامیاب ہوتی تو پھر حمزہ شہباز اور میاں شہباز شریف جیل میں نہ ہوتے۔ اگر مفاہمتی پالیسی اتنی کامیاب ہوتی تو پھر علاج کے لیے جانے والے اپوزیشن لیڈر کو ایئرپورٹ پر نہ روکا جاتا اور انہیں جانے دیا جاتا۔ اس لیے یہ واضح ہے کہ مزاحمتی پالیسی جو ہے وہ زیادہ کارگر ثابت ہو سکتی ہے۔ لیکن میاں شہباز شریف کا یہ کہنا ہے کہ اگر یہ مزاحمتی پالیسی کا سلسلہ جاری رہتا ہے تو پھر مسلم لیگ نون کو نقصان ہوگا۔ آنے والے انتخابات میں مسلم لیگ نون کو 2018 کے مقابلے میں زیادہ نقصان ہوگا، اور پھر حکومت تو دور کی بات، اپوزیشن میں بھی ان کی اکثریت شاید نہیں رہے گی۔ میاں شہباز شریف نے اس حوالے سے بہت سے اپنے پارٹی رہنماؤں کو اپنا ہم نوا بنا لیا ہے۔ اس حوالے سے وہ نواز شریف کے ساتھ بھی مشاورت کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ پہلے گرین سگنل چاہتے ہیں۔ تو اس لیے میاں شہباز شریف اب میاں نواز شریف کو قائل کرنے کی کوشش کریں گے کہ انہیں ایک مرتبہ پھر موقع فراہم کیا جائے تاکہ وہ گراؤنڈ کو ہموار کریں۔ اسی لیے انہوں نے سوشل کنٹریکٹ کی بات کی ہے۔ لیکن ناظرین، عمرانی معاہدہ انتہائی مشکل مرحلہ ہے۔ اس حوالے سے کیا تمام سٹیک ہولڈرز کو ایک جگہ اکٹھا کیا جا سکتا ہے؟ البتہ مذاکرہ ہو سکتا ہے اور مذاکرے کی راہ ہموار بھی کی جا سکتی ہے۔ مولانا فضل الرحمان بھی اس حوالے سے لچک کا مظاہرہ کر چکے ہیں، اور جیسے ہم نے اپنے گزشتہ پروگرام میں یہ کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان بھی اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ انہیں بھی یقین دہانی کروائی جائے کہ آئندہ ان کے ساتھ 2008 اور 2013 اور 2018 والا رویہ اختیار نہیں کیا جائے گا۔ تو ناظرین، اس حوالے سے کل سربراہی اجلاس ہے پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں کیا فیصلہ ہوتا ہے اس حوالے سے ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ لیکن اگر مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان مزاحمتی بیانیے پر ڈٹے تو پھر پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے اور عوامی نیشنل پارٹی کے لیے راستے پی ڈی ایم کی طرف سے مکمل طور پر بند ہو جائیں گے، اور یہ کسی صورت بھی اپوزیشن کے لیے پھر خوش آئند نہیں ہوگا۔ اس حوالے سے مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل دیکھتے رہیے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔